पाकिस्तान और भारत के माबैन 6 सितंबर 1965 को छिड़ने वाली जंग 17 रोज तक जारी रही। 22 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने पाकिस्तान और भारत के माबैन जंग बंद करवा दी। सीज फायर होने के फौरन बाद रूस ने पाकिस्तान और भारत के माबैन हालिया कशीदगी को खत्म करने और हमसाया मुल्कों के माबैन सुलह करवाने के लिए मेजबान का किरदार अदा करने की पेशकश कर दी। पाकिस्तान के सरबराह मुमलिकत जनरल अयूब खान और भारत के वजीर आजम लाल बहादुर शास्त्री ने रूस की मेजबानी में मुज़ाकरात की मेज पर बैठने की हामी भर ली। सदर पाकिस्तान अयूब खान अपने 16 रुकनी वफ्द के हमरा 3 जनवरी को सोवियत यूनियन की जमहूरिया उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद पहुंचे। इनके वफ्द में वजीर खारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो, वजीर इत्तलात और नशरियात ख्वाजा शहाबुद्दीन और वजीर तिजारत गुलाम फारूक के अलावा आला सिविल और फौजी हुक्काम शामिल थे। भारत के वजीर आजम लाल बहादुर शास्त्री भी इसी दिन अपने वफ्द के हमरा ताशकंद पहुंच गए। पाकिस्तान और भारत के माबैन ये तारीखी मुज़ाकरात 7 दिन तक जारी रहे, लेकिन इन 7 दिनों में मुज़ाकरात की फिजा मुसलसल तब्दील होती रही। भारत के वजीर आजम लाल बहादुर शास्त्री इन मुज़ाकरात में कश्मीर का जिक्र करने से साफ इनकार कर रहे थे। वजीर आजम शास्त्री का मौक़िफ़ ये था कि कश्मीर का मसला पहले से तयशुदा है और मौजूदा मुज़ाकरात सिर्फ इन मसाइल को हल करने के लिए हो रहे हैं जो मौजूदा पाक भारत जंग की वजह से पैदा हुए। दूसरी तरफ पाकिस्तानी वफ्द मुज़ाकरात में कश्मीर का जिक्र शामिल किए बगैर आगे बढ़ने को तैयार नहीं था। पाकिस्तानी वफ्द का मौक़िफ़ ये था कि कश्मीर का जिक्र किए बगैर ये मुज़ाकरात बेमकसद होंगे और अगर कश्मीर का जिक्र इनमें शामिल नहीं किया जाता तो पाकिस्तानी वफ्द को चाहिए कि कोई भी मुआहिदा किए बगैर वतन वापस लौट जाए। कुदरतुल्लाह शहाब ने अपनी किताब शहाबनामा में लिखा है कि गालिबन रूसियों की मुदाखलत से शास्त्री जी किसी कदर पसीजे और पाकिस्तानी वफ्द को इन मुज़ाकरात के दौरान कश्मीर का नाम लेने की इजाज़त मिली। अलबत्ता भारतीय वज़ीर आज़म का रवैया बदस्तूर सख्त और बेलोच रहा। इनके नज़दीक ये मसला तय हो चुका था और अब इसे असर नौ छेड़ने की कोई ज़रूरत ना थी। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा मिस्टर भुट्टो का ख्याल था कि ऐसे हालात में ये मुज़ाकरात बेमकसद होंगे और पाकिस्तानी वफ्द को बगैर कोई मुआहिदा किए वापस लौट जाना चाहिए। शुरू में सदर अयूब भी गालिबन इस ख्याल से मुत्तफ़िक थे, लेकिन रूसी वज़ीर आज़म मिस्टर कोसिगिन ने सदर अयूब खान से पै दर पै चंद मुलाकातें करके इन पर कुछ ऐसा जादू किया कि इनका रवैया ड्रामाई तौर पर बदल गया और वो दफतन इस बात के हामी हो गए कि किसी मुआहिदे पर दस्तखत किए बगैर हमें ताशकंद से वापस जाना जेब नहीं देता। रूसी वजीर आजम की कोशिशों के बाद बिलाखिर 10 जनवरी 1966 को सदर अयूब खान और वजीर आजम शास्त्री ने मुआहिदा ताशकंद पर दस्तखत कर दिए। इस मुआहिदे के तहत तय पाया कि पाकिस्तान और भारत की मुसल्लह अफवाज अगले 1.5 माह में 5 अगस्त 1965 से पहले वाली पोजीशन पर वापस चली जाएंगी और दोनों ममालिक मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर पर पाबंद रहते हुए बाहमी मुज़ाकरात की बुनियाद पर हल करेंगे। मुआहिदे के नतीजे के तौर पर भारत को कब्जे में लिए गए पाकिस्तान के 2 गांव हाजी पीर और टेटवाल पाकिस्तान को वापस करने पड़े। भारतीय मुक़्तदिर हलकों और मीडिया में इस मुआहिदे को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। बाज़ हलकों का यह ख्याल है कि इसी तनकीद के दबाव ने भारत के वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री की जान ले ली। मुआहिदा होने के बाद रात 10 बजे रूस की जानिब से दी जाने वाली ज़ियाफ़त से फारिग होकर लाल बहादुर शास्त्री अपने कमरे में चले गए। रात के 1 बजे के बाद इन्हें दिल का दौरा पड़ा। इनके डॉक्टर बर वक्त इन तक ना पहुंचे और रात 2 बजे लाल बहादुर शास्त्री इंतकाल कर गए। जनरल अयूब खान इनके मरने पर गहरे रंजीदा नजर आए क्योंकि वो वज़ीर आज़म शास्त्री को भारत और पाकिस्तान के माबैन अमन कायम करने की उम्मीद तसव्वुर कर रहे थे। जबकि वजीर खारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो को भी रात को जगाया गया और सेक्रेटरी दिफा ने इन्हें खबर दी कि हरामजादा मर गया है, तो भुट्टो ने यकलख्त सवाल किया, कौन सा वाला? वजीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री की वफात तकरीबन 56 साल गुजरने के बाद आज तक एक मुइम्मा ही है और इसकी मुख्तलिफ वजूहात बयान की जाती रही हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान में भी इस मुआहिदे को तनकीद का सामना करना पड़ा। सहाफती और मुक़्तदिर हलकों ने इस किस्म के तबसरे किए कि पाकिस्तान मैदान जंग में जीती हुई जंग मुज़ाकरात की मेज़ पर हार गया। इसके अलावा मुआहिदा ताशकंद पर दूसरा सबसे बड़ा एतराज़ ये उठाया गया कि सदर अयूब खान ने यह मुआहिदा करके कश्मीर का मसला हमेशा के लिए दफन कर दिया। तबसरों में इस बात की गूंज भी सुनी गई कि यही वो बेहतरीन वक्त था जब मसला कश्मीर को हल किया जा सकता था। ये वक्त गंवा के सदर अयूब खान ने पाकिस्तान को पहले से भी ज्यादा मुश्किल सूरत हाल से 2-4 कर दिया था। ताशकंद मुआहिदे ने पाकिस्तान और भारत के माबैन जंग का खात्मा तो करवा दिया, मगर इसने कई नए सवाल और मसाइल खड़े कर दिए। ये सर्द जंग का ज़माना था और बड़े सगीर में नुमाया असर रसूख अमरीका ही का था। ताशकंद मुज़ाकरात में सालसी का किरदार अदा करके सोवियत यूनियन को बड़े सगीर के मामलात में अमल दखल करने का रास्ता मिल गया। इस ब्रेक थ्रू के बाद अमरीका और सोवियत यूनियन के माबैन सर्द जंग का एक मैदान बड़े सगीर भी बन गया। पाकिस्तान की सियासत के हवाले से देखा जाए तो इस मुआहिदे ने जनरल अयूब खान को इक़्तिदार से अलग करने में बुनियादी किरदार अदा किया। जनरल अयूब खान और इनके वजीर खारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के माबैन बदगुमानियां तो मुआहिदे से पहले भी मौजूद थीं, मगर मुआहिदे ने इन बदगुमानियों को और बढ़ा दिया। कुदरतुल्लाह शहाब लिखते हैं कि मुज़ाकरात के दौरान किसी नुक्ते पर मिस्टर भुट्टो ने सदर अयूब को कुछ मशवरा देने की कोशिश की तो सदर का नारियल अचानक चटक गया।
انہوں نے غصے میں مسٹر بھٹو کو ڈانٹ کر کہا، الو کے پٹھے، بکواس بند کرو۔ مسٹر بھٹو نے دبے لفظوں میں احتجاج کیا، سر آپ یہ ہرگز فراموش نہ کریں کہ روسی وفد میں کوئی نہ کوئی اردو زبان جاننے والا بھی ضرور موجود ہوگا۔ شہاب صاحب لکھتے ہیں کہ غالباً یہی وہ نقطۂ آغاز ہے جہاں سے صدر ایوب اور ذوالفقار علی بھٹو کے راستے عملی طور پر الگ الگ ہو گئے۔ عقیل عباس جعفری اپنے مضمون میں لکھتے ہیں کہ معاہدہ تاشقند کے بعد ایوب خان اور ذوالفقار علی بھٹو کے اختلافات کھل کر سامنے آئے۔ وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو صدر پاکستان ایوب خان کے ساتھ ڈبل گیم کر رہے تھے۔ معاہدہ تاشقند طے پانے کے بعد بھٹو دبے دبے الفاظ میں یہ تاثر دینے لگے تھے کہ پاکستان نے اس معاہدے پر دستخط کر کے کشمیر کو ہمیشہ کے لیے بھارت کی جھولی میں ڈال دیا تھا۔ پاکستانی عوام اور اپوزیشن کے سیاستدانوں کا بھی یہی حال تھا، اور اسی وجہ سے 13 جنوری 1966 سے مغربی پاکستان میں معاہدہ تاشقند کے خلاف احتجاجی مظاہروں کا آغاز ہو گیا۔ یہ مظاہرے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں بھی داخل ہو گئے۔ بھٹو اس مرحلے پر ایوب خان سے تعلقات بگاڑے بغیر اعلان تاشقند کے خلاف تحریک کی محتاط طریقے پر حمایت کرنا چاہتے تھے۔ ان کا منصوبہ واضح تھا، اگر انتظامیہ تحریک پر قابو پانے میں ناکام ہو گئی تو وہ حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے مظاہرین کے ساتھ مل جائیں گے، اور اگر تحریک کو دبا دیا گیا تو جب تک ممکن ہوا کابینہ میں شامل رہیں گے۔ الطاف گوہر اپنی کتاب ایوب خان فوجی راج کے پہلے 10 سال میں لکھتے ہیں کہ بھٹو نے ایوب خان کو یہ تعجب انگیز مشورہ دیا کہ وہ معاہدہ تاشقند سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں۔ ایوب خان نے اس تجویز پر بھٹو کو سخت الفاظ میں ڈانٹ پلائی اور کہا کہ وہ اس طرح کی فضول باتوں سے باز رہیں۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ بھٹو کچھ دنوں کے لیے لاڑکانہ چلے گئے، جہاں وہ معاہدہ تاشقند کے بارے میں طرح طرح کی داستان ترازیاں کرنے لگے۔ انہوں نے بعض غیر ملکی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایوب خان نے تاشقند میں صرف ایک ہی معاہدے پر دستخط نہیں کیے، بلکہ وہاں اعلان تاشقند کے علاوہ ایک اور معاہدہ بھی ہوا تھا جسے خفیہ رکھا گیا تھا۔ الطاف گوہر کے بقول کیونکہ یہ انکشاف خود وزیر خارجہ کر رہے تھے، لہٰذا صحافیوں کی اکثریت نے اسے درست تسلیم کر لیا۔ بھٹو جانتے تھے کہ ایوب حکومت میں اب ان کے دن گنے جا چکے ہیں، چنانچہ وہ اپنے آپ کو اعلان تاشقند سے بری الذمہ ثابت کرنے کی کوششوں میں مصروف تھے۔ حقیقت یہ تھی کہ بھٹو تاشقند میں ہونے والے مذاکرات میں پوری طرح شریک رہے تھے۔ ان کا یہ کہنا کہ ایوب خان نے اعلان تاشقند کے علاوہ کسی خفیہ معاہدے پر بھی دستخط کیے تھے قطعی طور پر جھوٹ تھا، مگر بھٹو نے اس جھوٹ سے خوب فائدہ اٹھایا۔ معاہدہ تاشقند کے بعد عوام میں حکومت اور صدر پاکستان جنرل ایوب خان کی مقبولیت میں کمی آنے لگی، جبکہ دوسری طرف ذوالفقار علی بھٹو کی مقبولیت میں اضافہ ہونے لگا۔ اسٹینلی وولپرٹ لکھتے ہیں کہ اس بدگمانی کے ماحول میں صدر ایوب خان نے کوشش کی کہ کسی طرح ذوالفقار علی بھٹو سے بات کی جائے اور انہیں اسمبلی میں آ کر حکومت کے حق میں تقریر کرنے پر آمادہ کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے جنرل ایوب خان نے مارچ 1966 میں لاڑکانہ کا سفر کیا، اور بھٹو کے بقول انہوں نے بھٹو سے اسمبلی میں آ کر تقریر کرنے کے لیے منتیں کی۔ بھٹو صاحب صدر ایوب کی بات مان گئے، اور 16 مارچ 1966 کو انہوں نے قومی اسمبلی کے فلور پر جب اپنی تقریر شروع کی تو حکومت اور صدر ایوب خان سمجھ رہے تھے کہ ان کے حق میں بات کی جانے والی ہے، لیکن یہ مکمل طور پر اکھڑے اکھڑے نظر آ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان محض ایک جغرافیائی لحاظ سے کچھ صوبوں کا ملاپ ہی نہیں ہے، بلکہ پاکستان اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، یہ امت مسلمہ کی عظمت کی تخلیق ہے۔ پاکستان ایک تاریخی انقلاب کا نام ہے، پاکستان کہیں زیادہ زندہ انقلاب ہے۔ سننے والے جانتے تھے کہ بھٹو صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ اسٹینلی وولپرٹ اپنی کتاب زلفی بھٹو آف پاکستان میں لکھتے ہیں کہ بھٹو نے بتا دیا تھا کہ ایوب خان کا 1958 کا انقلاب مر چکا۔ یہ طے تھا کہ صدر پاکستان اور وزیر خارجہ کے راستے الگ ہو چکے، اور ایوب خان بہت جلد بھٹو کو کابینہ سے الگ کرنے والے تھے۔ کچھ مہینوں تک تو یہ افواہیں محض افواہیں ہی رہیں، بلکہ اس دوران ایک مرتبہ صدر ایوب خان نے ان افواہوں کی تردید بھی کی، مگر بالآخر 17 جون 1966 کو صدر پاکستان نے ذوالفقار علی بھٹو سے وزارت خارجہ کا قلمدان واپس لے لیا۔ اس خبر نے پاکستان کی سیاسی فضا میں ہلچل مچا دی۔ بھٹو نے بھی اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا اور راولپنڈی سے بذریعہ ریل گاڑی کراچی کے لیے روانہ ہوئے۔ 22 جون 1966 کو وہ پہلے مرحلے میں لاہور پہنچے، جہاں عوام نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ 23 جون کو وہ لاڑکانہ اور 24 جون کو کراچی پہنچے۔ ہر جگہ اور ہر مقام پر بھٹو کا والہانہ استقبال ہوا۔ لوگ سوال کرتے کہ معاہدہ تاشقند کے علاوہ خفیہ معاہدہ کون سا تھا؟ بھٹو صاحب منہ پر انگلی رکھ کر کہتے، میں خاموش ہوں۔ اس پرجوش استقبال سے متاثر ہو کر ہی بھٹو نے سیاست کے میدان میں قدم رکھنے کا فیصلہ کیا، لیکن ساتھ ساتھ بھٹو صاحب کی یہی ادائیں ایوب خان کی حکومت کو کچوکے پر کچوکا لگا رہی تھی۔ یہی فیصلہ آگے چل کر پاکستان پیپلز پارٹی کے وجود میں آنے کا باعث بنا۔ دوسری جانب معاہدہ تاشقند کی بنا پر پاکستانی عوام میں صدر ایوب خان کے خلاف غم و غصے کی لہر پیدا ہوئی اور بالآخر ایوب خان کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا۔ پاکستانی عوام کا آج تک یہی خیال ہے کہ پاکستان نے مسئلہ کشمیر کو تاشقند کی سرزمین پر ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا، اور وہ جنگ جو خود حکومتی دعووں کے مطابق میدان میں جیتی جا چکی تھی، معاہدے کی میز پر ہار دی گئی۔
मगरबी पाकिस्तान की सियासत में इस हलचल के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वजूद में आई, जबकि 1965 की जंग में जिस तरीके से मशरकी पाकिस्तान को नजरअंदाज किया गया, इसके नतीजे में मशरकी पाकिस्तान की बेचैनी में बेतहाशा इजाफा हुआ। भारत ने मशरकी पाकिस्तान पर हमला सिर्फ इस वजह से नहीं किया था कि चीन ने इसे सख्त नताइज की धमकी दी थी, वरना मगरबी पाकिस्तान तो अपने बखेड़ों में इतना उलझा था कि इसे मशरकी पाकिस्तान की हिफाजत का होश ही नहीं था। मगरबी पाकिस्तान में जहां पीपल्स पार्टी एक नए मजहर के तौर पर सामने आई, इसी तरह मशरकी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान की अवामी लीग को मजीद पजीराई मिली और जंग के बाद के हालात के पेश नज़र ही शेख मुजीबुर रहमान ने अपने तारीखी 6 नुकात तहरीर किए। इस तरह 1965 की जंग और जनवरी 1966 का ताशकंद मुआहिदा आगे चलकर मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी का बायस भी बना।